बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है। आज हम कुरान मजीद के एक अजीम नबी, आदिल बादशाह और अल्लाह के बरगज़ीदा बंदे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी का ज़िक्र करेंगे। ये वो हस्ती हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने नबूवत, हिकमत, अजीम सल्तनत और ऐसी नेमतें अता फरमाई जो किसी और इंसान को इस शान से नहीं अता की गई। इनकी ज़िंदगी हमें ईमान, शुक्र, अदल, आजिज़ी और अल्लाह पर कामिल भरोसे का सबक देती है। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ना सिर्फ नबी बनाया बल्कि एक ऐसी हुकूमत भी अता फरमाई जिसमें इंसान, जन्नात, परिंदे और हवा भी अल्लाह के हुक्म से इनके ताबे थे। लेकिन इतनी अजीम सल्तनत के बावजूद उनके दिल में तकब्बुर नहीं आया, बल्कि वो हर नेमत को अल्लाह का फजल समझते थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल कदर नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद थे। दोनों अल्लाह ताला के बरगज़ीदा अंबिया में से हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और हमने दाऊद को सुलेमान अता किए, वो बेहतरीन बंदे थे, बेशक वो बहुत रुजू करने वाले थे। इस आयत से मालूम होता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम सिर्फ अजीम बादशाह ही नहीं बल्कि अल्लाह के इंतहाई फरमाबरदार और इबादत गुजार बंदे भी थे। कुरान मजीद हमें ये सबक देता है कि असल इज़्ज़त दौलत या हुकूमत में नहीं बल्कि अल्लाह की अताअत में है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत और बादशाहत। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अपने वालिद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत भी अता फरमाई और हुकूमत भी। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और सुलेमान दाऊद के वारिस हुए। उलमाए तफसीर बयान करते हैं कि जहाँ विरासत से मुराद नबूवत, इल्म और हिकमत है, क्योंकि अंबिया इकराम दुनियावी माल अपनी विरासत में नहीं छोड़ते। इसकी तायीद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस से भी होती है। हम अंबिया विरासत में माल नहीं छोड़ते, जो कुछ हम छोड़ कर जाएं वो सदका होता है। इस हदीस से वाज़ेह होता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की माली विरासत नहीं बल्कि नबूवत, हिकमत और हुकूमत अता हुई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अज़मत का राज इनकी सल्तनत नहीं बल्कि इनका अल्लाह ताला के सामने झुक जाना, शुक्र अदा करना और हर नेमत को अल्लाह का फजल समझना था। अल्लाह ताला ने उन्हें गैर मामूली इल्म अता फरमाया। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और बेशक हमने दाऊद और सुलेमान को इल्म अता फरमाया और दोनों ने कहा, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें अपने बहुत से मोमिन बंदों पर फजीलत अता फरमाई। गौर कीजिए, इतनी अजीम नेमत मिलने के बावजूद उन्होंने अपनी तारीफ़ नहीं की बल्कि फ़ौरन अल्लाह का शुक्र अदा किया। इल्म इंसान को आजिज़ी सिखाता है, तकब्बुर नहीं। परिंदों की ज़ुबान समझने की नेमत। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ लोगों, हमें परिंदों की बोली सिखाई गई है और हमें हर किस्म की नेमत अता की गई है। बेशक ये अल्लाह का खुला फजल है। ये एक मौजज़ा था जो सिर्फ अल्लाह के हुक्म से अता हुआ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हर नेमत को अपनी ताकत नहीं बल्कि अल्लाह ताला की अता करार देते थे। जिन्नात इनके ताबे थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और जिन्नात में से कुछ इनके रब के हुक्म से इनके सामने काम करते थे। जिन्नात बड़े बड़े महलात, किले, बर्तन और दीगर तामीरात करते थे, लेकिन ये सब अल्लाह के हुक्म से था, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की ज़ाती ताकत से नहीं। ये आयत इस गलत तस्वर की भी तरदीद करती है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात पर जादू के ज़रिए हुकूमत की थी। हकीकत ये है कि ये अल्लाह ताला का मौजज़ा था। हवा को मुसख्खर कर दिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और सुलेमान के लिए हमने हवा को मुसख्खर कर दिया। उसकी सुबह की मुसाफित 1 महीने की और शाम की मुसाफित भी 1 महीने की थी। ये अल्लाह ताला की बेमिसाल कुदरत का इजहार है कि एक नबी को ऐसी नेमत अता फरमाई जिसका तसव्वुर भी आम इंसान नहीं कर सकता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ।
حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ایک ایسی بادشاہت کی دعا کی جو کسی اور کو نہ ملے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے میرے رب مجھے بخش دے اور مجھے ایسی بادشاہت عطا فرما جو میرے بعد کسی کے لیے مناسب نہ ہو، بے شک تو ہی بہت عطا فرمانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور انہیں بے مثال سلطنت عطا کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک طاقتور جن نے نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پریشان کرنا چاہا تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس پر قدرت عطا فرمائی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا یاد آ گئی، اس لیے آپ نے اسے چھوڑ دیا۔ پھر مجھے اپنے بھائی سلیمان علیہ السلام کی یہ دعا یاد آ گئی کہ اے میرے رب مجھے ایسی بادشاہت عطا فرما جو میرے بعد کسی کو نہ ملے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی زندگی کے سب سے ایمان افروز واقعات میں سے ایک واقعہ چیونٹی کا ہے، جس سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیشہ کے لیے محفوظ فرما دیا۔ اس واقعے میں اللہ تعالیٰ ہمیں حکمت، عاجزی، شکر گزاری اور مخلوق کے خدا پر رحم کا درس دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور سلیمان کے لیے جنات، انسانوں اور پرندوں کے لشکر جمع کیے گئے تھے اور انہیں باقاعدہ ترتیب میں رکھا جاتا تھا۔ یہ ایک بے مثال لشکر تھا، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کبھی اس پر غرور نہیں کرتے بلکہ ہر نعمت کو اللہ کی عطا سمجھتے تھے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ ایک وادی سے گزرے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہاں تک کہ جب وہ چیونٹیوں کی وادی میں پہنچے تو ایک چیونٹی نے کہا، اے چیونٹیوں اپنے گھروں میں داخل ہو جاؤ، کہیں سلیمان اور ان کا لشکر بے خبری میں تمہیں روند نہ ڈالے۔ غور کیجئے، چیونٹی نے یہ نہیں کہا کہ سلیمان علیہ السلام ظلم کریں گے، بلکہ کہا کہ وہ بے خبری میں ایسا کر بیٹھیں گے۔ اس سے انبیاء کرام کے عدل اور رحم کا اندازہ ہوتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا رد عمل۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پس سلیمان اس کی بات پر مسکرا دیے اور عرض کیا، اے میرے رب مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر فرمائی ہیں، اور ایسا نیک عمل کروں جس سے تو راضی ہو، اور اپنی رحمت سے مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل فرما۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی طاقت پر فخر نہیں کیا بلکہ فوراً اللہ سے دعا کی۔ یہی انبیاء کرام کی شان ہے۔ اس واقعے سے حاصل ہونے والے اسباق: نمبر 1، ہر چھوٹی مخلوق بھی اللہ کے نزدیک اہم ہے۔ اسلام ہمیں صرف انسانوں ہی نہیں بلکہ جانوروں اور پرندوں اور چھوٹے جانداروں پر بھی رحم کرنے کی تعلیم دیتا ہے۔ نمبر 2، طاقت کے باوجود عاجزی اختیار کریں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی حکومت پر غرور نہیں کیا بلکہ اللہ کا شکر ادا کیا۔ نمبر 3، نعمتوں پر ہمیشہ شکر ادا کریں۔ انہوں نے دعا کی، اللہ انہیں شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے اللہ ہمیں اپنا شکر گزار بندہ بنا، ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرما، ہمارے اعمال میں اخلاص عطا فرما، ہماری، ہمارے والدین اور تمام مومن مردوں اور عورتوں کی مغفرت فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور ڈیلی حدیث کے لیے چینل کو فالو کریں۔ کل ملتے ہیں ایک نئی آیت، ایک نئی حدیث کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔